बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्जो अमान में रखे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि वो कौन सी निशानियां हैं जो अगर किसी औरत में जाहिर हों तो वो ये समझ ले कि अल्लाह ताला उसे कुछ खास अता करने वाला है। अगर कोई औरत अपने अंदर इनमें से कोई एक निशानी देखे तो वो समझ जाए कि अल्लाह ने इसे चुन लिया है और अल्लाह उसको कुछ बड़ा देने वाला है। अल्लाह जब किसी औरत को कुछ बड़ा देने वाला होता है तो ये 5 निशानियां जरूर जाहिर करता है। पहली निशानी ये है, कभी आपने सोचा है कि बाज औरतों की जिंदगी एकदम तूफानों से भरी होती है। क्यों कभी दुआएं रुक जाती हैं, ख्वाब बिखर जाते हैं और हर दरवाजा बंद हो जाता है। वो औरत सोचती है कि शायद अल्लाह ने मुझे भुला दिया है, मगर हकीकत तो इसके बरक्स होती है। क्योंकि जब अल्लाह किसी औरत को कुछ बड़ा देने वाला होता है तो वो पहले इसके दिल को तपाता है। आ रही है आपको समझ? उसके दिल को तपाता है, इसके ईमान को आजमाता है कि वो कितने ईमान में है और इसकी रूह को पाक करता है। वो औरत जो रातों को रो रही होती है, तहज्जुद में उठ के, नमाजों में अल्लाह ताला के आगे गिड़गिड़ा कर अपनी जरूरतें जाहिर कर रही होती है, अपनी मसले बता रही होती है, वो औरत दरअसल अल्लाह के करीब होती है। दरअसल इसके लिए आसमानों पर कोई फैसला लिखा जा रहा होता है, लेकिन उसको मालूम नहीं होता। उसके आंसू जाया नहीं जाते, वो जमीन पर नहीं गिरते, वो अर्श तक पहुंचते हैं। ऐसी बंदी अल्लाह की खास बंदी होती है जिसे अल्लाह ताला पहले गुमनामी की आग में जलाता है ताकि जब वो चमके तो सूरज भी शर्मा जाए। तो क्या आपने देखा है कि बाज औरतें टूटने के बाद उठती हैं, संभलती हैं, अपनी वो रास्ते की तमाम थकन अपने आंसू पहुंचने के बाद वो उठती हैं, हौसला करती हैं, हिम्मत करती हैं और फिर कभी भी नहीं गिरती। जब वो एक बार उठ जाती है ना, हिम्मत करके हौसला नहीं हारती, तो वो फिर कभी नहीं गिरती। क्या आपने महसूस किया है कि जब सब दरवाजे बंद हो जाते हैं तो एक दरवाजा ऊपर से खुलता है? यही वो वक्त होता है जब अल्लाह ऐलान करता है कि अब मैं अपनी इस खास बंदी को कुछ अजीम देने वाला हूँ। ऐसी औरत के इर्द गिर्द निशानियां जाहिर होने लगती हैं। कभी लोग बेवजह दूर जाते हैं, बेवजह बिना बात आपके करीबी आपसे दूर हो जाते हैं। कभी आपका दिल बेकरार रहता है, कभी आपकी दुआएं तड़प कर निकलती हैं, कभी सुकून एक लम्हे को छू कर गुजर जाता है और कभी आपका दिल कहने लग जाता है कि कुछ होने वाला है। यही वो लम्हे होते हैं जब रब अपनी खास बंदी को ना अपनी कुदरत दिखाने वाला होता है, इसके सब्र को इनाम देने वाला, इसके आंसुओं को मुस्कुराहटों में बदलने वाला होता है। वो औरत जो आज तन्हा लगती है, दरअसल अल्लाह के मंसूबे किए सबसे करीब होती है। वो 5 निशानियां, वो 5 राज, वो 5 पैगामात जिनसे पता चलता है कि अल्लाह ने किसी औरत के लिए कुछ बड़ा लिख दिया है। आज मैं इस वीडियो में इन्हीं 5 बातों के बारे में बात करूंगी। तो आप दिल संभाल लें क्योंकि ये निशानियां आपकी जिंदगी बदल सकती हैं। आइए मैं आपको एक किस्सा सुनाती हूँ। एक स्कूल में 20 साल से एक खातून पढ़ा रही थी। नरम लहजा, गहरी सोच और शागिर्दों से मोहब्बत इनकी पहचान थी। इनकी क्लास हमेशा बेहतरीन रिजल्ट देती और वालिदैन, तलबा, हत्ता के स्कूल मैनेजमेंट तक सब इनके काम पर नाज करते थे। मगर फिर एक साल ऐसा आया कि जैसे किस्मत में अचानक रुख बदल लिया। मेहनत वही थी, जज्बा वही, मगर नतीजा वैसा ना आया
जैसा इदारे को मतलूब था। एक दिन उन्होंने उन्हें दफ्तर में बुलाया और चंद रस्मी जुमलों के बाद कागज इनके हाथ में था जिस पर लिखा था, आपका रिजल्ट आपके इस मेयार पर पूरा नहीं उतरता, बराहे करम इस्तीफा दे दें। वो लम्हा किसी जल्जले से कम न था। 20 साल का सफर एक दस्तखत के नीचे दफन हो गया। मगर इस औरत ने आंसू पोंछ कर सिर्फ इतना कहा, शायद अल्लाह मेरे लिए कुछ और लिख चुका है। वो खामोशी से स्कूल से निकली और अगले दिन एक नए इदारे में जाकर पढ़ाने लगी। मगर तकदीर ने अभी इसके लिए और इम्तिहान रखे थे। फर्स्ट टर्म का नतीजा आया तो तलबा नाला, वालदैन परेशान और इंतजामिया नाराज। कहा गया कि मिड टर्म तक बेहतरी ना आई तो नौकरी खत्म। वो औरत जानती थी ये महज मैनेजमेंट की वार्निंग नहीं, ये रब की तरफ से तनबीह है। इसने रातों की नींद कुर्बान की, दिनों का आराम छोड़ा, खुद को कुरान की तिलावत की तरफ दोहराना शुरू किया, इन्नल्लाह मअस साबिरीन। मगर जब मिड टर्म आया तो नतीजा पहले से भी कमजोर था। वो स्कूल बुलाई गई और मैनेजमेंट ने कहा अब आपकी यहाँ कोई जगह नहीं रही। तो उन्होंने नरम लहजे में बस इतना कहा कि अगर इजाजत दे तो मैं आखिरी टर्म बगैर तनख्वाह के पढ़ाना चाहती हूँ। बस अपने तलबा को मुकम्मल कर लूं, चाहे मेरा अंजाम कुछ भी हो। ये वो जुमला था जो जमीन पर कहा गया मगर आसमान ने सुन लिया। वो लम्हा जब इंसान दुनिया से बेनियाज होकर सिर्फ नियत खालिस करता है, वहीं से अल्लाह के फैसले बदलने लगते हैं। 6 माह तक वो औरत खामोशी से काम करती रही, ना कोई शिकायत, ना कोई गिला। उन्होंने निसाब से ज्यादा नसीहतें पढ़ाई, सबक से ज्यादा यकीन दिया और इल्म के साथ साथ ईमान के बीज बोए। उनके तलबा सिर्फ किताब नहीं समझने लगे बल्कि खुद को पहचानने लगे। वक्त गुजरता गया, आखिरी इम्तिहानात करीब आए। इंतजामिया के चेहरे पर अब भी शक था, मगर उस औरत के दिल में एक सुकून उतर चुका था। उसने महसूस किया कि अब जो कुछ हो रहा है वो उसके हाथ में नहीं। ये वही लम्हा था जब दिल पर किसी अनदेखी ताकत की गिरफ्त महसूस होती है। फिर इम्तिहानात खत्म हो गए और नतीजा आया। स्कूल के हाल में सब जमा थे। प्रिंसिपल ने जब बोर्ड रिजल्ट का ऐलान किया तो हाल में सन्नाटा छा गया। इस एक खातून की क्लास ने पूरे शहर में 3 पोजीशनें हासिल की थी, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, और जो नाकाम करार दी गई थी आज कामयाबी की तारीफ बन गई। अल्लाह जब किसी औरत को कुछ बड़ा देने वाला होता है तो ये 5 निशानियां जाहिर करता है। पहली निशानी, वक्त तुम्हें बार बार गिरा कर उठाता है। नाकामियां, धक्के, इल्जामात सब एक ही सबक सिखाते हैं। तुम अब वो औरत नहीं रही, तुम्हारे अंदर वो धात बन रही है जो अल्लाह के बड़े फैसलों का बोझ उठा सके। तुम्हारा दिल अब तुम्हारा नहीं रहता, तुम्हारे एहसासात का रुख अल्लाह मोड़ देता है। वही ख्वाहिशें जिनके लिए तुमने रातें जाग कर दुआएं मांगी अचानक बोझ बनने लगती हैं। वो ख्वाब जिन्हें तुमने अपनी आंखों से सींचा खुद ब खुद मिटने लगते हैं और तुम सोचती हो कि आखिर क्यों। मगर ये मिटना हार नहीं, ये मिटाना कुदरत का मंसूबा होता है। क्योंकि तुम्हारी जिंदगी के इस मोड़ पर अल्लाह खुद कलम थाम लेता है। तुम अब अपनी मर्जी से नहीं चल रही बल्कि इसके इरादे के धारे में बह रही हो। ये वो लम्हा होता है जब दिल पर एक गैबी गिरफ्त महसूस होती है। तुम्हारे इरादे, तुम्हारी सिमतें, तुम्हारी बातें सब किसी अनदेखी नज़म में बन जाती हैं। तुम्हें लगता है कि शायद तुम बिखर रही हो मगर दरअसल तुम नए सांचे में ढाली जा रही होती हो। अल्लाह जब किसी औरत को बड़ा मकाम देना चाहता है तो सबसे पहले इसके दिल से छोटे ख्वाब निकाल देता है। ये गिरफ्त दरअसल मोहब्बत की लामतें हैं।
سزا نہیں، یہ اللہ کا طریقہ ہے تمہیں تیار کرنے کا، تاکہ جب وہ عطا کرے تو تمہارا ظرف بڑھ جائے۔ دوسری نشانی، دل کے اندر سے دعا بدل جاتی ہے۔ پہلے تم مانگتی تھی کہ مجھے یہ مل جائے، اب تم کہتی ہو یا اللہ جو بہتر ہے وہ دے دے۔ یہ جملہ دراصل اعلان ہوتا ہے کہ اب تم تیار ہو، تمہارے اندر کا نفس مر چکا ہے، اب عطا کا وقت قریب ہے۔ کبھی کہ تم نے محسوس کیا کہ تمہاری دعائیں بدلنے لگی ہیں، وہی زبان جو کل تک ضد کرتی تھی اب سر جھکا کر عرض کرتی ہے کہ یا اللہ جو بہتر ہے وہ عطا کر دے۔ یہی لمحہ وہ مقدس موڑ ہوتا ہے جب آسمان پر فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے کہ اب تم عطا کے قابل بن چکی ہو۔ دعا کا بدل جانا ایک روحانی زلزلہ ہے۔ پہلے تم کسی خاص چیز کی طلبگار تھی، مگر اب تم خود کو اللہ کے فیصلے کے سپرد کر چکی ہو۔ یہ وہ مقام ہے جہاں دل کا نفس مر جاتا ہے۔ آسمان کے دروازے اب آپ کے لیے کھلنے لگتے ہیں، کیونکہ اب وہ مانگنے والی نہیں رہی، اب وہ چن لی گئی ہے۔ اللہ جب کسی عورت کو کچھ بڑا دینے والا ہوتا ہے تو یہ 5 نشانیاں ظاہر کرتا ہے۔ 5ویں نشانی، آپ کے دل کا خالی پن ختم ہو جاتا ہے۔ ایک دن اچانک سب کچھ ہوتے ہوئے بھی دل خالی ہو جاتا ہے، ہنسی بوجھل لگتی ہے، دوست بے معنی، شور بھی خاموش سا لگتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب دنیا چھن نہیں رہی ہوتی بلکہ اللہ تمہیں اپنے قریب بلا رہا ہوتا ہے۔ کبھی تم نے یہ محسوس کیا کہ ایک دن سب کچھ ہوتے ہوئے بھی دل اچانک خالی ہو جاتا ہے، جیسے خوشیاں بے رنگ ہو جائیں، ہنسی بوجھ بن جائے، دوستوں کی باتیں بے معنی لگنے لگیں اور زندگی کا شور بھی خاموش سا ہو جائے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں روح پر ایک اندیکھی گرفت پڑتی ہے۔ یہ وہ خلا نہیں ہوتا، یہ بلاوا ہوتا ہے، ایک پکار ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ جب اللہ کسی عورت کو کچھ بڑا دینے والا ہوتا ہے تو وہ پہلے اس کے دل سے دنیا کی رونقیں چھین لیتا ہے تاکہ وہ صرف اسی کی طرف متوجہ ہو۔ وہ خالی پن جو تمہیں توڑتا ہے دراصل تمہیں بنانے کے لیے ہوتا ہے۔ وہ لمحے جب تم تنہائی میں خود سے کہتی ہو پتہ نہیں کیا کمی ہے، دراصل وہ کمی دنیا کی نہیں رب کی قربت کی ہوتی ہے۔ اللہ تمہیں بتا رہا ہوتا ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے جب تمہیں سب سے ہٹا کر صرف اس کے قریب لایا جائے۔ یہ خالی پن سزا نہیں، انتخاب کی نشانی ہے۔ اللہ جب کسی عورت کو بلند کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو پہلے اس کے گرد کے شور کو خاموش کر دیتا ہے تاکہ وہ صرف اس کی آواز سن سکے، اس کے پیغام کو محسوس کر چکے۔ چوتھی نشانی جو ظاہر ہوتی ہے کہ کہانیوں کے کردار بدل جاتے ہیں۔ جن پر تم نے سب سے زیادہ بھروسہ رکھا ہوتا ہے وہ اچانک کہانی سے نکل جاتے ہیں۔ کوئی تمہیں چھوڑ دیتا ہے، کوئی بدل جاتا ہے، مگر تم نہیں جانتی کہ اللہ تمہارے اگلے باب کے لیے نیا قافلہ تیار کر رہا ہوتا ہے۔ کبھی تم نے سوچا کہ کچھ لوگ اچانک تمہاری زندگی سے کیوں چلے جاتے ہیں؟ وہ جن پر تم نے سب کچھ وار دیا، جن پر تم نے بھروسے کے محل تعمیر کیے، وہی ایک دن بغیر الوداع کہے تمہاری کہانی سے غائب ہو جاتے ہیں۔ تم ٹوٹ جاتی ہو، رو پڑتی ہو، رب سے پوچھتی ہو کیوں، آخر کیوں ہر وہ شخص جسے میں دل سے چاہوں مجھ سے چھن جاتا ہے؟ مگر تم نہیں جانتی یہی لمحہ اللہ کی سب سے بڑی تدبیر کا آغاز ہوتا ہے۔ جب اللہ کسی عورت کو بڑا مقام دینے والا ہوتا ہے تو وہ پہلے اس کے ارد گرد کی کہانیوں کے کردار بدل دیتا ہے۔ وہ لوگوں کو ہٹا دیتا ہے جو تمہیں منزل سے بھٹکاتے ہیں اور جو تمہیں چھوٹی سوچوں میں قید رکھتے ہیں۔ تم سمجھتی ہو تمہارے اپنے تمہیں چھوڑ گئے، مگر حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہارے اگلے باب کے لیے نیا قافلہ تیار کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس لیے تم خود کو اکیلے مت سمجھو، بلکہ سمجھو کہ آسمان پر تمہارے لیے نیا منظر لکھا جا رہا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب رب تمہاری کہانی کا رخ موڑ دیتا ہے تاکہ تم وہاں پہنچ سکو جہاں تمہاری اصل منزل تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ اب 5ویں نشانی جو ظاہر ہوتی ہے
وہ ہے تقدیر تمہیں تنہائی میں تربیت دیتی ہے۔ سب سے زیادہ شور کے وقت بھی تمہیں تنہائی کا احساس ہوتا ہے، مگر یہی تنہائی تمہیں سوچنے سمجھنے کے قابل بنا رہی ہوتی ہے، تاکہ جب عطا کا وقت آئے تو سنبھل سکو، ٹوٹو نہیں۔ کبھی تم نے محسوس کیا کہ مجمع کے بیچ میں بھی تم تنہا ہو، آوازیں ہیں، چہرے ہیں، باتیں ہیں، مگر دل جیسے خالی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب تقدیر تمہیں تنہائی میں تربیت دے رہی ہوتی ہے۔ تم سمجھتی ہو کہ شاید تم اکیلی رہ گئی ہو، مگر دراصل رب تمہیں دنیا کے شور سے نکال کر اپنی قربت کے کمرے میں بٹھا دیتا ہے، تاکہ تم سن سکو، سمجھ سکو اور دیکھ سکو کہ تمہاری حقیقت کیا ہے۔ اللہ جب کسی عورت کو کچھ بڑا دینے والا ہوتا ہے تو وہ پہلے اسے تنہائی کا ذائقہ چکھاتا ہے، کیونکہ عظمت ہمیشہ ہجوم میں نہیں، خلوت میں جنم لیتی ہے۔ یہ وہ تربیت ہے جو دنیا کو دکھائی نہیں دیتی، مگر آسمان کے فرشتے اس لمحے پر نگاہ رکھتے ہیں۔ وہ تنہائی جہاں تم رو کر رب سے بات کرتی ہو، وہی تمہارا سب سے بڑا مدرسہ ہے۔ وہاں تم اپنے دل کی تہوں میں چھپے خوف، کمزوری اور دکھ کو پہچانتی ہو، اور رب آہستہ آہستہ تمہیں مضبوط بنا رہا ہوتا ہے۔ یہ تنہائی تمہیں کمزور نہیں کر رہی، بلکہ مضبوطی کے سانچے میں ڈھال رہی ہوتی ہے، تاکہ جب عطا کا وقت آئے تو تم ٹوٹ نہ جاؤ، تمہارے ہاتھ میں نعمت ہو مگر دل میں خاک ساری باقی رہے۔ یہی تنہائی تمہیں وہ بنا رہی ہے جو دنیا کو روشنی دینے والی ہوگی۔ رب تمہیں اکیلا نہیں چھوڑتا، وہ صرف تمہیں سب سے الگ کر کے اپنے قریب کر لیتا ہے، تاکہ تمہاری تربیت مکمل ہو جائے اور تم عطا کے بوجھ کو سنبھالنے کے قابل بن سکو۔ اللہ جب کسی عورت کو کچھ بڑا دینے والا ہوتا ہے تو یہ صرف 5 نشانیاں ظاہر کرتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔